नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान, आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने और हमारे आज के अहम मौजू पर हम सब की रहनुमाई फरमाने के लिए मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं। मारूफ़ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का स्टूडियो में पुरतपा खैर मक़दम और साथ में शुक्रिया भी अदा करते हैं मौलाना साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, राह नजात में हमारा आज का जो मौजू है वो है औलाद के हुकूक़। मुआशरे की बात करें तो मुआशरे में मुख्तलिफ रिश्तों की डोर से हम सभी बंधे हुए हैं। समाजी रिश्ते हैं, खूनी रिश्ते हैं और बहुत सारे रिश्तों की डोर में हम बंधे होते हैं। एक ऐसा गुलदस्ता है जो मुख्तलिफ फूलों के यानी मुख्तलिफ रिश्तों के फूलों की महक से महकता रहता है। और जब ये गुलदस्ता महकता है तो मुआशरा भी महक उठता है। आपका घर भी खुशियों और शादमानियों से महक उठता है, जिसमें अपनापन होता है, एक दूसरे का ख्याल शामिल होता है, एक दूसरे के जो हुकूक़ है उसकी पासबानी होती है, उसकी साथ में हम अपनी जो फ़राइज़ हैं उनको भी हम फरामोश नहीं करते, यानी किसी के जो हुकूक़ हैं उनकी पामाली नहीं करते और जो फ़राइज़ हैं वो भी हम अदा करते रहते हैं। मुख्तलिफ़ रिश्ते हैं और उन रिश्तों पर हम बात करें। आपको याद होगा कि हमने हुकूक़ इंसानी की बात करी राह नजात में, उसके बाद हमने बात की वालिदैन के हुकूक़ की और बहुत ही उम्दा हमारी गुफ्तगू रही मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब के साथ। जो शरई हमारी रहनुमाई है, बहुत तफसीली रहनुमाई हुई। उस कड़ी में एक बहुत अहम जो रिश्ता है वो है औलाद का और वालिदैन का, यानी बाप का अपने बेटे और बेटी के तय क्या हुकूक़ हैं, और एक ये है कि जो माँ है, माँ के बेटे या बेटी के साथ क्या हुकूक़ और क्या फ़राइज़ है। औलाद के हवाले से आज हम बात कर रहे हैं। औलाद के हुकूक़ क्या है मौलाना साहब, यहाँ से अपनी बात का हम आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, आप ये समझिए कि औलाद माँ बाप के सामने एक रॉ मटेरियल, एक कच्चा माल है जिससे उनको एक इमारत बनानी है। बेशक ईंटें हैं, सीमेंट है, बदरपुर है, सरिया है, रोड़ी है, ये सब रखा हुआ है जी। अब ये काम किसको करना है? एक राज आएगा और वो मजदूरों की मदद से ये सारे काम लेकर एक इमारत बनाएगा जी। ये इमारत टेढ़ी बन रही है, सीधी बन रही है, मजबूत बन रही है, सलीकामंदाना है, बेसलीके की है, ये सारी चीज़ पर मौकूफ़ है कि राज कैसा है। बेशक उसका फ़न कैसा है, उसके फ़न का सबूत मिलेगा उस इमारत से जी। इसी तरीके से ये बच्चे जो आपके सामने हैं, ये आपके हुनर का सबूत इसके अंदर सामने आएगा। बेशक ये जितने आप सलीकामंद होंगे उतना आप सलीके से इनकी तामीर करेंगे, इनको बनाएंगे, तैयार करेंगे। माँ को ये जो मकाम मिला है कि उसके कदमों के नीचे जन्नत है। जी जी, कितनी बड़ी बात है, बहुत अजीम बात है। जन्नत जो है इस लड़की के कदमों के नीचे आ गई है। ये मुफ्त में नहीं मिल जाती ये चीज़। बेशक बेशक एक बहुत बड़ा कारनामा उसको करना होता है, वो औलाद बनानी होती है। वो औलाद जो है खुद ब खुद पैदा नहीं हो जाती, कुर्बानियाँ हैं उसके पीछे, उसके साथ कुर्बानियाँ होती हैं। जानवरों के बच्चे भी पैदा होते हैं और पलते हैं, बढ़ते हैं, जवान हो जाते हैं। इंसानों के बच्चे भी पलते हैं, बढ़ते हैं, जवान हो जाते हैं। लेकिन किस बाप ने, किस माँ ने अपने बच्चे को कैसा बनाया, ये उसकी सलीक़ामंदी पर मौक़ूफ़ है। आपने देखा होगा जब किसी बच्चे की कोई सलीक़ामंदी की बात सामने आती है तो लोग पूछते हैं किसका बच्चा है ये। बहुत उम्दा बात, सही बात है। हाँ, इसलिए कि इसके अंदर जो कुछ है वो इनका माँ बाप का हुनर है। सलीक़ामंदी के साथ साथ अगर कोई बिगड़ा हुआ है, बदतमीज़ है, गलत रास्ते पे जा रहा है, तब भी कहते हैं किसका बच्चा है ये। तो दोनों इसका मतलब ये हुआ कि इस बच्चे को बनाने या बिगाड़ने में हिस्सा है इनके माँ बाप का। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बच्चा जब शुरू से चलता है, यानी पैदा होते ही उसके कान में अजान कही जाती है। जी जी। उसके बाद से उसका खिलाना पिलाना, उसकी सफाई सुथराई, सारी चीज़ें। फिर उसके बाद एक वक्त आता है वो खाना पीना शुरू करता है, उस वक्त से उसकी तालीम शुरू हो जाती है। बेशक उसने कभी बाएं हाथ से खाया, कभी दाहिने हाथ से खाया। माँ बाप की जिम्मेदारी होती है कि वो बताएं बेटे इससे हाथ से खाते हैं, ये इस्तेंजा करने के लिए है, गंदे कामों के लिए ये हाथ है, अच्छे कामों के लिए ये हाथ है। जो आदत होती है तो उसके मुताबिक फिर वो सीखता है। उसके बाद एक वक्त आता है नमाज पढ़ने के काबिल होता है। माँ बाप का अपना अमल एक नमूना है, उसको देखता है बच्चा तो उस तरह से उल्टे सीधे सजदे करेगा, कुछ करेगा, लेकिन वो सीख रहा है। माँ नमाज पढ़ रही है, बच्चे भी उसके पीछे है, हाथ दाएं बाएं,
الٹے سیدھے سجدے کر رہا ہے، اس کے بعد ذرا اور بڑا ہوتا ہے تو باپ کے ساتھ مسجد جاتا ہے، اور بڑا ہوتا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب وہ 7 سال کا ہو تو نماز کا حکم کرو، وَضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ 10 سنین، جب وہ 10 سال کے ہو جائیں تو ان کو سختی سے نماز کی تاکید کرو، نماز چھوٹنے نہ پائے۔ اس کے بعد ایک وقت آئے گا وہ خود جوان ہو جائے گا، اب اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ کوئی بھی احتیاطی اس کی زندگی میں آتی ہے تو اس کو اپنا عقل و شعور خود آ چکا ہے، وہ اپنے آپ کرے گا، یعنی تب اس کی ذمہ داریاں شروع ہو جائیں گی، ذمہ داریاں ہوں گی۔ اولاد کے حقوق کی ہم بات کریں تو مولانا صاحب، اولاد کے حقوق کیا اس کی دنیا میں آمد سے پہلے سے شروع ہو جاتے ہیں؟ اس سے پہلے سے شروع ہو جاتے ہیں۔ جو تجربہ کار لوگ ہیں امام غزالی کے احیاء العلوم میں انہوں نے جو خود چیزیں لکھی ہیں، اس کے علاوہ اتحاف السادۃ المتقین جو احیاء العلوم کی شرح ہے، اس میں علامہ زبیدی نے بڑی تفصیل سے الگ عنوانات قائم کر کر کے یہ بتایا ہے کہ بچے کے پیدا ہونے سے پہلے کیا کرنا ہوتا ہے۔ ماں کو اس دوران جب وہ حمل میں ہے اس وقت ایسی کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہیے، ایسے خیالات اپنے پاکیزہ رکھنے چاہیے، نماز کی پابندی، قرآن مجید کی تلاوت کی پابندی، اچھے اخلاق کا سوچنا فکر کرنا، اچھی کتابوں کا مطالعہ کرنا، عظیم شخصیات جنہوں نے ملک میں دنیا میں لوگوں کے لیے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں ان کے حالات کا پڑھنا، یہ ساری چیز جو کچھ اس کے ذہن میں ہے اس میں وہ بچے کے اندر وہ چیزیں آ رہی ہیں، اور جب وہ پیدا ہوتا ہے اس کے بعد سے اس کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ تو پیدائش کے بعد کے کیا حقوق، اگر بچے کے حقوق کی بات کریں یا پھر والدہ کی یا والدین کے اگر فرائض کی بات کریں تو؟ دیکھیے فرائض میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جب وہ بچہ پیدا ہوا ہے تو اس کے بعد سے اس کے کھانے پینے میں، اس کی ساری چیزوں میں یہ احتیاط رکھنی ہے۔ اس کے جسم کے اندر جن چیزوں سے کھانے پینے میں ماں جب پیٹ میں وہ ہے اس وقت تو پابندیاں کم ہیں، اور جو پیدا ہو کے سامنے آ چکا ہے اس وقت کھانے پینے کی پابندیاں زیادہ ہوتی ہیں۔ بچے کی ماں نے کوئی ثقیل چیز کھا لی ہے، بچے کے پیٹ میں درد ہو جائے گا، اس نے کوئی ٹھنڈی چیز کھائی ہے اسے نزلہ ہو جائے گا، یہ ساری پابندیاں اس کے اوپر عائد ہوتی ہیں۔ یہ ساری چیزوں کا سمجھنا اور ان چیزوں کی رعایت کرنا یہ ذمہ داری ہے ماں کی، اسی وجہ سے اس کا مرتبہ باپ سے 3 گنا زیادہ رکھا گیا ہے، اس لیے کہ وہ باپ کو کچھ اپنے کھانے پینے کی پابندی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جو چاہے کھا لے، ماں وہ کھائے گی تو اس کے بچے کو تکلیف پہنچے گی، اسی لیے ماں کا درجہ بلند ہوتا ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت کی بات کہی جاتی ہے۔ مولانا صاحب، پہلا مدرسہ ہے والدہ جو ہے بچے کا پہلا مدرسہ ہے، اب ہم بچے کی آمد کے بعد کی بات کر رہے ہیں، تربیت کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے، تو بہتر تربیت کیا بچے کا فطری حق ہے؟ فطری حق ہے، اس کا جائز حق ہے، مطالبہ ہے، اگر وہ نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ کے یہاں بھی ماں کو جواب دہ ہونا ہوگا، اور سماج میں بھی کہنا ہوگا، جو ابھی میں نے مثال دی کہ جب اس کی کوئی اچھی بات دیکھتے ہیں تو لوگ اس کے ماں باپ کو پوچھتے ہیں، کوئی بری بات دیکھتے ہیں تو اس کے ماں باپ کو پوچھتے ہیں، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ عادت اس کے اندر اگر خراب آئی ہے تو اس کے ماں باپ کی وجہ سے ہے، اچھی عادت آئی ہے تو وہ اس کے ماں باپ کی وجہ سے ہے۔ وہ ایک عمارت ہے جو بنائی ہے، ایک پیس ہے جو تیار کیا ہے کسی شخص نے، شاہکار بنے گا، اس کا شاہکار جو ہے وہ اس سے ثبوت ملتا ہے۔ کسی کمپنی کی بہت اچھی چیز ہو تو ہم پوچھتے ہیں کہاں کی بنی ہوئی ہے، تو بتاتے ہیں فلاں کمپنی کی، اچھا اسی لیے ایسی ہے۔ کہتے بھی ہے نا کہ ایک پتھر کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے، شرط یہ ہے کہ قرینے سے تراشا جائے۔ جی ہاں، تراشنے کا جو ہنر ہے وہی وہ ہیرا جو تراش کر تیار ہوتا ہے، تراشنے سے پہلے اس کی اتنی قیمت نہیں ہوتی، تراشنے کے بعد اس کی قیمت کئی گنا بڑھ جاتی ہے، پھر بیش قیمت ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ ضروری ہے کہ اپنے بچوں کی ذمہ داریوں کو آپ سمجھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بچے کی تربیت کرنا اس کے جوان ہونے تک، بچے بچپن میں اس کو پڑھانا لکھانا، شروع سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا اچھا نام رکھنا، یہ اس کی ذمہ داری یہیں سے شروع ہو جاتی ہے۔ عقیقہ کرنا اس کی ذمہ داری اسی وقت سے شروع ہو جاتی ہے، اچھی باتیں سکھانا اس کی ذمہ داری یہیں سے شروع ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک بھی فرماتے ہیں کہ اگر لڑکا یا لڑکی جوان ہوئے اور ماں باپ نے وقت پہ شادی نہیں کی، اس کے نتیجے میں ان سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا تو اس کی ذمہ داری ماں باپ کے اوپر آئے گی۔ یعنی والدین کی ذمہ داریاں بہت سخت ہیں، والدین کی ذمہ داریاں جو ہیں جوان ہونے اور شادی کرنے تک کے لیے ان کی ذمہ داریاں ہیں، اس کے بعد پھر اس کی اپنی ذمہ داری خود ہو جاتی ہے۔ پھر بھی سماج اس کو یہ امید رکھتا ہے کہ جب بچے کی یا بچی کی آپ نے شادی کر دی اس کے بعد بھی نظر رکھیں کہ وہ کیسا سلوک کر رہی ہے، آپ کی بیٹی ہے اگر تو سسرال میں وہ کیا کر رہی ہے، بیٹا ہے تو اپنی دلہن کے ساتھ اپنے سسرال والوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے،
اس کی نگرانی کرنا بھی ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ والدین کی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، جیسا کہ آپ نے رہنمائی فرمائی۔ مولانا صاحب، تعلیم کو ہم ایک موضوع بناتے ہیں، والدین کے فرائض میں اس کو شامل کرتے ہیں، تو تعلیم وہ چیز ہے کہ جس سے ہمیں دنیا کا پتہ لگتا ہے، آخرت کا پتہ لگتا ہے، اچھے کا پتہ لگتا ہے، برے کا پتہ لگتا ہے، دنیاوی طور پر ترقی کے راستے ہمارے ہموار ہوتے ہیں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں کہیں نہ کہیں تعلیم سے ہمارا لگن کم ہے، کچھ کم رجحان ہے۔ تو تعلیم کی طرف آگے بڑھنے کے کیا طریقے ہیں اور تعلیم کی اہمیت کیا ہے اور والدین کے کیا فرائض ہیں اس تئیں؟ دیکھیے، اس چیز میں ایک بات یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تعلیم جس کو ہم کہتے ہیں جی، وہ اصل میں کمائی جس کے ذریعے ہو سکے وہ ہنر سکھانا، اس کو ہم تعلیم سمجھتے ہیں۔ یہ مکمل تعلیم نہیں ہے، یہ مکمل تعلیم نہیں ہے۔ انسانیت کی تعمیر اور اس کی تکمیل جس تعلیم کے ذریعے ہوتی ہے وہ اخلاقیات کی تعلیم ہے، اسلامیات کی تعلیم ہے، دینیات کی تعلیم ہے، اچھا برا سمجھنے کی تعلیم ہے، بڑے چھوٹے کو سمجھنے کی تعلیم ہے۔ اس تعلیم کے بغیر وہ تعلیم مکمل نہیں ہوتی۔ یعنی مقصد آدمی صرف پیٹ کمانے کا، پیٹ پالنے کا دھندا سیکھ لیا اس نے، لیکن ماں باپ کو قدر و قیمت نہیں جانتا۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے پڑھا لکھایا، یہ کیا، سب کچھ کیا، آج ہمیں کچھ اہمیت نہیں دیتا۔ تم نے پڑھائی یہی تھا کہ وہ کمائے کھائے، وہ کمانے کھانے میں لگا ہوا ہے۔ تم نے یہ کہاں سکھایا تھا بڑے چھوٹے کے ادب کیا ہوتا ہے، ماں باپ کا ادب کیا ہوتا ہے، قرآن حدیث کیا ہوتا ہے، اللہ رسول کیا ہوتے ہیں، سماج کیا ہوتا ہے، اپنے بڑے چھوٹے کیا ہوتے ہیں، غریبوں کی مدد کرنا کیا ہوتا ہے، اپنے بڑوں کا احترام کرنا کیا ہوتا ہے، چھوٹوں کے ساتھ شفقت کرنا کیا ہوتا ہے، یہ کہاں سکھایا آپ نے؟ جو کچھ آپ نے سکھایا وہ کر رہا ہے۔ آپ نے یہ سکھایا تھا کہ پیسہ بنانے کی مشین بنا دیا۔ صحیح صحیح، پیسہ کما رہا ہے، وہ پیسہ کما رہا ہے، مہینے میں 1 لاکھ کما لے، 2 لاکھ کما لے، 10 لاکھ کما لے، حلال سے ہو، حرام سے ہو، جھوٹ بول کے ہو، سچ بول کے ہو، جیسے بھی ہو، پیسہ کمانا مقصد بنایا تھا، وہ اس نے حاصل کر لیا۔ آپ نے بڑے چھوٹے کی تعلیم سکھائی ہوتی تو وہ بھی کرتا۔ صحیح بات۔ تو ماں باپ بگاڑتے ہیں یا ماں باپ ہی بناتے ہیں؟ ماں باپ کو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ میاں بیوی ملے، بچہ پیدا ہو گیا، کام ختم۔ یہاں سے شروعات ہوتی ہے، یہاں سے شروعات ہوتی ہے۔ بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ شروعات وہیں سے ہے، اور ایک بہتر انسان بنانا والدین کی اہم ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ مولانا صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہم بہت سارے کالرز ہمارے سوالات کرتے ہیں، اپنی اولاد سے پریشان ہیں کہ وہ کہنا نہیں مانتے ہیں، پڑھائی میں دل نہیں لگاتے ہیں، جو کام کرتے ہیں اس سے بھاگ جاتے ہیں، گویا یہ کہ نافرمان اولاد کے زمرے میں ہم ان کو رکھ سکتے ہیں۔ تو اس بے راہ روی کے پیچھے ہاتھ کس کا ہے، ذمہ داری کس کی ہے؟ انہی کی ذمہ داری ہے جو شکایت کر رہے ہیں۔ خود کردارہ، فارسی کی ایک کہاوت ہے، خود کردارہ علاج نیست، اپنے کیے کا کوئی علاج نہیں۔ جی، تم نے اسے بگاڑا ہے، تم بھگتو اسے، اس کو جو تم نے برباد کیا، دوسروں کو بعد میں ستائے گا، وہ سب سے نزدیک آپ ہیں۔ اس کے ڈنک اور اس کے زہر جو ہے سب سے پہلے آپ کو ستائیں گے۔ اس لیے بچوں سے اگر آپ کو شکایت ہے تو حقیقت میں آپ کو اپنے سے شکایت ہونی چاہیے کہ ہم نے اس کو خراب کیا ہے، ہم نے اس کو بڑھایا نہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، ماں باپ اچھے نہیں ہیں، سلیقہ مند نہیں ہیں، لیکن اولاد جو ہے بہت سلیقہ مند ہے، بہت شریف ہیں۔ ایسا کبھی کبھی ہوتا ہے۔ انسان کے اندر خدا پاک نے جو اس کے اندر صلاحیتیں رکھی ہیں وہ ماں باپ کی مدد کے بغیر بھی ابھر آتی ہیں، ایسا کم ہوتا ہے۔ اور بچوں کو نیک صالح بنانے پر زیادہ دھیان رہنا چاہیے، بہتر انسان بنانے پر زیادہ دھیان رہنا چاہیے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ دنیاوی پڑھائی کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیمات سے بھی بچوں کو آراستہ کیا جائے۔ اسلامی تعلیمات ہوں، بزرگوں کے حالات ہوں، قدیم میں دور میں، ماضی میں جو انسانی شخصیات، اہم شخصیات ہوئی ہیں، ان کے حالات ان کو بتائے جائیں، کس طرح سے اپنا پیٹ کاٹ کے انہوں نے دوسروں کی مدد کی، کس طرح سے پریشانیاں اٹھا کر دوسروں کو سہارا دیا۔ یہ جب ہم لوگوں کو سکھاتے ہیں، بچوں کو سکھاتے ہیں، تو ان کے اندر وہ چیز آتی ہیں۔ اور یہ چیز کب آئے گی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دکھایا، اپنا نمونہ اپنے بچوں کو دکھایا کہ محنت کر کے، کوشش کر کے اور کچھ پیسہ حاصل کیا ہے، اناج لے کر آئے ہیں، مانگنے والا دروازے پہ آ گیا، سارا اٹھایا اس کو دے دیا۔ بچے یہ تربیت دیکھ رہے ہیں کہ باپ نے کیا کیا، وہ بھی یہی کریں گے۔ صحیح، ایسے چلیو کاغا جیسے چلے تیرے مائی بابا۔ یعنی گھر میں ایک بہتر ماحول کو تشکیل دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اپنی زندگی کو نمونہ بنائیے۔ بے شک بے شک، تبھی ہم جیسے ہوں گے ویسے ہماری اولاد ہوگی، وہ دیکھ کے سیکھتے ہیں۔ صحیح بات ہے، صحیح بات ہے۔ ہمیں جیسا کچھ انہوں نے دیکھا ویسے انہوں نے سیکھا۔ مولانا صاحب، تھوڑی سی جذباتی ہم بات کرتے ہیں، محبت کی بات کرتے ہیں۔ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ والدہ کو بیٹوں سے بہت محبت ہوا کرتی ہے، والد کو اپنی بیٹیوں سے بہت زیادہ محبت ہوا کرتی ہے، تو جو یہ فرق ہے دونوں کے درمیان، یہ کیا حق تلفی ہے؟ دیکھیے، محبت اگر فطری چیز ہے جیسا کہ ہے، جی، اس طرح تو کوئی جرم نہیں ہے، لیکن کسی محبت کے نتیجے میں
مثال کے طور پر ایک بچے کو زیادہ تحفہ تحائف دے رہے ہیں جی چپکے سے کچھ جا کے اس کو دلا دیا جو دوسرے کو نہیں دلایا، کھانے پینے کی کوئی چیز ایک کو دے دی دوسرے کو نہیں دی، یہ حق تلفی ہو جائے گی۔ محبت کا ایک تو حال وہ ہے کہ محبت ہے لیکن اس کے نتیجے میں کسی کو ترجیح نہیں دی جا رہی ہے، کسی کو محروم نہیں کیا جا رہا ہے، تو کوئی جرم نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے بارے میں ایک بات فرمائی تھی، اللہ تعالیٰ سے گویا درخواست کی تھی، پروردگار ھذا فیما املک نفسی ولا تکلفنی فیما لا املک نفسی، پروردگار یہ تو وہ تقسیم ہے، وہ برابری ہے جو میرے اختیار میں ہے، لیکن جو چیز میرے اختیار میں نہیں ہے آپ اس کے بارے میں مجھے ذمہ دار نہ بنائیے گا۔ کسی کی طرف میرا طبیعت کا رجحان زیادہ ہو جائے، کسی کی طرف کم ہو جائے، اس میں مجھے قصوروار نہ بنائیے گا۔ یہی اصول ہر معاملے میں ہونا چاہیے۔ 4 حقدار ہیں، حق ان کا برابر دیجئے۔ ہمدردیاں کسی کے ساتھ آپ کی زیادہ ہیں تو وہ الگ چیز ہے، اس میں کوئی پکڑ نہیں۔ اسی طرف آپ کا دھیان میں لے آنا چاہ رہا تھا مولانا صاحب، آپ خود ہی وہاں پہنچ گئے ہیں۔ یہ تو بات ہوئی جذباتی کہ ایک دوسرے سے ایک سے زیادہ لگاؤ ہے، ایک سے کم ہے، لیکن فطری طور پر ہے۔ لیکن ایک جہاں میراث کا مسئلہ آتا ہے، جہاں وراثت کا مسئلہ آتا ہے، بٹوارے کا مسئلہ آتا ہے، تو کئی مرتبہ اگر کوئی قریبی جس بیٹے سے مجھے زیادہ محبت ہے تو اس کو میں زیادہ حصہ دے دیتا ہوں، ایک بیٹی سے مجھے لگاؤ نہیں ہے تو اس کو حصے سے، اس کے حق سے ہی محروم کر دیتا ہوں۔ تو شرعی طور پر کیا حقوق ہیں اولاد کے اور کیا فرائض ہیں والدین کے؟ دیکھیے میراث کا جو معاملہ ہے وہ تو آدمی کا دم نکلنے کے بعد ہی میراث کا قانون بنتا ہے۔ بے شک جب تک آدمی موجود ہے اس کی تمام زمین جائیداد اس کی اپنی ملکیت ہے۔ جب وہ دنیا سے چلا جائے گا اس کے بعد وہ حق آئیں گے جو سورہ نساء میں 4 پارے میں اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے بیان فرمائے ہیں کہ اس لڑکے کا اتنا، لڑکی کا اتنا، اور فلاں کا عزیز کا اتنا، بیوی کا اتنا، یہ سارا قانون بعد میں آئے گا۔ لیکن اپنی زندگی میں اگر کوئی آدمی کسی کو دینا چاہتا ہے تو اسے ہبہ کہتے ہیں۔ کسی بالکل غیر کو بھی دینا چاہے کوئی آدمی اسے بھی دے سکتا ہے۔ اتنی ضرور ہدایات ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ آپ اپنے مال و دولت میں سے، اپنی زمین جائیداد میں سے، اپنے پیسے میں سے اتنا کسی کار خیر میں ہی کیوں نہ ہو، آپ اتنے زیادہ نہیں دے سکتے کہ بچے اس کی وجہ سے محروم ہو جائیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صاحب آئے اور انہوں نے بہت بڑا قیمتی باغ تھا، وہ رائے خدا میں دینا چاہا۔ آج کل کوئی اور آدمی ہو، کوئی منتظم ہے کسی ادارے کا، یا کوئی یتیم خانہ چلا رہے ہیں آپ، اور کوئی کہے کہ میں اپنا سب کچھ آپ کو دے رہا ہوں، تو ہم کہیں گے سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو اعتدال کا آخری نمونہ تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کار خیر میں سارا نہ دو، کم کرو۔ انہوں نے کہا آدھا دے دوں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدھا بھی نہیں۔ انہوں نے پوچھا 3/3 حصہ دے دوں؟ 33%؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الثلث کثیر، تہائی بھی بہت ہے۔ انک لن تذر ورثتک اغنیاء خیر من ان یتکفف الناس، تم دنیا کو خیرات میں دے کر، زمین جائیداد سب جگہ لٹا کر اور دنیا سے چلے جاؤ، اور بعد میں تمہاری اولاد جو ہے دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے، یہ اچھا نہیں ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں بھی آپ دینا چاہتے ہیں، اس کے اندر بھی اعتدال ضروری ہے۔ ایک تو وارثوں کا حق محروم نہ کر دیا جائے، دوسرے کہ 1/3 حق ہے۔ 1/3 مال میں آدمی کو یہ اختیار ہے کہ کوئی وصیت کر دے، یا اس کا قرض بھی ہے تو اس میں سے وہ ادا کیا جائے گا۔ آدمی دنیا سے چلا گیا اور اس نے جو رقم چھوڑی ہے اور قرضہ اس سے زیادہ چھوڑا ہے تو وارثوں کا حق بن چکا ہے۔ اب وہ اگر خوشی سے اجازت دیں کہ اس کا سارا قرضہ ادا کر دیا جائے، ہمارا حصہ کٹتا ہے تو کوئی حرج نہیں، تب تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کا قرضہ یا اس کا کسی کو وصیت کی ہے تو وہ 1/3 مال میں جاری کی جائے گی۔ مختصر یہ مولانا صاحب نتیجہ یہ نکلا ہماری آج کی بات کا، یعنی جو اولاد کے حقوق ہیں ان تک پہنچنے چاہیے، والدین کو اپنے فرائض کا خیال رکھنا چاہیے، امتیاز نہیں برتنا چاہیے اس اولاد کے اور اس اولاد کے درمیان، اور جو ذمہ داریوں کا آغاز ہے بچے کی آمد سے پہلے شروع ہو جاتا ہے۔ بنیادی اگر حقوق کی بات کریں تو اس کی پیدائش سے لے کر کے اس کے جوان ہونے تک، اس کی شادی تک، شادی اس کے حق میں شامل ہے، بہتر جگہ شادی ہو، اچھی تعلیم اس کی حق میں شامل ہے، بہتر تربیت اس کے حق میں شامل ہے، اور صراط المستقیم پر چلنے کی طرف آگے بڑھانا، یعنی ان کو اچھے آداب سکھانا، یہ بھی والدین کی ذمہ داری ہے، اور ان تمام حقوق کی پاسبانی کرنی چاہیے، ان کا تحفظ کرنا چاہیے مولانا صاحب، اور اس بات کا ہم سبھی کو خیال رکھنا چاہیے۔ کالر سے بات کرنے کا وقت ہو گیا ہے، گجرات سے پہلی کالر ہماری فون لائن پر اس وقت موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ خیر مقدم آپ کا بہن، سوال پوچھیں۔ ہلو، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے بہن اور سوال پوچھیے۔
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम, आपका सवाल पूछें बहन। हाँ, मेरा सवाल है, बच्चे लोग नशा करते, शराब वराब पीते, तो उसके लिए क्या दुआ करना चाहिए? बहुत शुक्रिया बहन कॉल करने के लिए। नशे के लिए कौन सी दुआ, मौलाना साहब से अभी ये रहनुमाई हासिल करेंगे। अनीस फातिमा बहन इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं और हमें फ़ोन कर रही हैं ये उड़ीसा से। खैर मक़दम आपका अनीसा बहन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन, खैर मक़दम आपका राह नजात में। जी, मेरा सवाल मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम और अस्सलाम। जी, मेरा सवाल ये है, मेरी बेटी का। जी जी, हम आपको सुन रहे मेरी हैं। बेटी का है, थोड़ा बहुत माने आलसी हो गई है, बीए में पढ़ रही है, लेकिन बहुत आलसी हो गई है, थोड़ा ज्यादा ही मोबाइल देखती है, मना करने से भी मानती नहीं, समझे। नमाज भी पढ़ती है, ऐसी बात नहीं, नमाज पढ़ती है, सब कुछ है, लेकिन मानती नहीं है। वो एक सवाल है। और एक ख्वाब है हाँ, मेरी छोटी बेटी का, जो कल देखी थी उसने ख्वाब में कि कुर्बानी का गोश्त आ रहा है घर में। कुर्बानी का गोश्त घर में आ रहा है। बहुत शुक्रिया बहन, आपके दोनों सवालात हमारे पास हैं। मौलाना साहब, इस ख्वाब से हम अपनी बात का आगाज़ करते हैं। कुर्बानी का गोश्त आ रहा है। देखिए, कुर्बानी का हो या किसी चीज़ का हो, कच्चा गोश्त देखना अच्छा नहीं होता है जी। इसलिए उनको चाहिए कि दो दो करके 6 रकात नमाज पनाह पढ़ लें और कुछ सदका ज़रूर निकाल दें। इंशाअल्लाह ताला उसका मुज़र असर ख़त्म हो जाएगा। माशाल्लाह बेटी इनकी बीए में है, लेकिन वो काम में कोताही बरतती हैं, आलसी हैं और इनको शिकायत मोबाइल की है। मौलाना साहब, 2 जुमले कहूँगा कि मोबाइल दिया तो आपने ही है, दिलवाया तो आपने ही है। आपको ये कोशिश, अभी हम इस बात पर जिक्र कर रहे थे, तो औलाद को बनाने बिगाड़ने में कहीं ना कहीं वालिदैन का हाथ होता है। मैं ये नहीं कहता कि बहन ने बिगाड़ दिया है, लेकिन वो रास्ते हमवार ना करें हम। एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, मोबाइल देना एक ज़रूरत भी है आज के दौर में जी, लेकिन उसके कुछ हदूद भी हैं। बच्ची है 17-18 साल की है, सुबह कॉलेज के लिए निकली है, दोपहर तक किसी वजह से देर हो गई है तो वो फ़ोन करके इत्तला दे दे कि मैं फ़लाँ वजह से देर हो गई है मुझे, या ये पूछ रहे हैं बेटी कहाँ हो। ये तो एक तामीरी और जायज़ ज़रूरत है, लेकिन उसका नाजायज़ इस्तेमाल ये है कि काम के वक्त में आप उसको उसमें ले बैठे हुए देख रहे हैं। और मैं मैसेज भेजने वालों से भी कहूँगा कि गैर ज़रूरी बातें खामखा कुछ भी दिमाग में आया, वो अतर सही साहब को भेज दिया, मुझे भेज दिया, अतर सही साहब सारा काम छोड़ के उसे देखने में लग जाएं। गैर ज़रूरी चीज़ है। हदीसों के मामले में यही बातें हो रही हैं, उल्टी सीधी हदीसें, कोई सही सबूत है नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो आदमी मेरी तरफ कोई बात मंसूब करे जो कि वो मैंने नहीं कही है, फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जहन्नम में अपना ठिकाना बना ले। जिस किसी ने कहा कि ये मैसेज है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया नहीं फरमाया, तस्दीक तो कर लो पहले। तस्दीक इसलिए उल्टी सीधी बातें भेजिए नहीं, गैर ज़रूरी बातें। क्या ज़रूरत है कि दुनिया भर की बातें आप बैठे हुए, एक तो अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, दूसरे जिसको भेजा है वो बैठ के सारा काम छोड़ के उसको पढ़े। और हम बच्ची से कहना चाहते हैं, और बच्चे के साथ साथ तमाम नौजवान बच्चों से हम ये कहना चाहते हैं कि मुस्तकबिल, ताबनाक मुस्तकबिल आपका मुंतज़िर है। ये वक्त बहुत कीमती है, इस वक्त का सही इस्तेमाल कीजिए। मोबाइल का सही इस्तेमाल ये भी हो सकता है कि कोई मालूमात लेनी है, जैसा कि आपने फरमाया, को ज़रूरी फ़ोन करना है, ज़रूरी मैसेजेस आजकल मोबाइल पर आते हैं, उसमें इस्तेमाल करें और अपने मुस्तकबिल के बारे में ख़ुद ज़्यादा होशियार रहें। बिल्कुल समझदारी से काम करने की ज़रूरत है। मेहनत कीजिए, दिलचस्पी लीजिए। पढ़ाई के वक्त में कोई भी काम गलत है सिवाय पढ़ाई के। नमाज के वक्त में कोई भी काम आप कर रहे हैं गलत है, नमाज पहले पढ़नी जिम्मेदारी है। तो हर काम को उसके वक्त पे करना ज़रूरी है, फिर उसके बाद टाइम बचे तो किसी और चीज़ में लगा सकते हैं। कोई दुआ इनकी वालिदा के लिए किस दुआ का एहतमाम करें कि बच्ची उसके लिए हो जाए? सूरह फुरकान की जो आखिरी रुकू में एक आयत है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रत अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। ये आयत बहुत सारी चीज़ों के लिए मुफीद है। ये दुआ का एहतमाम करें, सुबह शाम कम से कम 7 दफ़ा पढ़ लिया करें। आइए मौलाना साहब शहजाद साहब से बात करें, रामपुर से हमें फ़ोन कर रहे हैं। खैर मक़दम आपका शहजाद साहब, सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं शहजाद साहब, क्या सवाल है आपका? जी भाईजान, मेरा सवाल ये है कि जैसे हम ब्लड देते हैं जैसे किसी को गैर मुस्लिम को, तो वो देना जायज़ है या नाजायज़ है, गलत है वो देना? ब्लड डोनेशन के बारे में बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हमने नोट कर लिया है। बहन रेहाना से बात करेंगे, गुजरात से हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। खैर मक़दम, हमारा सवाल पूरा कराइए। जी फरमाएं बहन रेहाना, फरमाएं क्या जानना चाहती हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन रेहाना, सवाल मुकम्मल कीजिए। हाँ, हमारे घर में बहुत तकलीफ है और बच्चे हैरान है।
बच्चे हैरान परेशान है और हमारे घर में तकलीफ है। अल्लाह ताला फैमिली में परेशानी है। मफहूम तो यही है कि घर में परेशानी है। बहुत शुक्रिया बहन कॉल करने के लिए। आपके ये सवाल का मफहूम हमने नोट कर लिया है। जवाब के लिए कुछ लम्हों का आपको इंतज़ार करना होगा। एक सब गुजरात से बहन का हमारे पास फ़ोन था। नशे से छुटकारा पाने के लिए कोई दुआ जानना चाहती थी। देखिए, नशे की आदतें ऐसी हैं कि बहुत सारे हकीमों डॉक्टरों के यहाँ ऐसी कुछ चीज़ें बताई जा रही हैं कि वो उसको इस्तेमाल करें तो वो आदत छूट सकती है। सबसे पहली चीज़ बुनियादी ये है कि जिसको ये आदत, ये लत लग गई है, वो आमादा हो कि मुझे छोड़ना है। क़ुव्वत इरादी हो। हाँ, उसकी क़ुव्वत इरादी हो, उसका अपना अज़्म व हौसला हो, फिर जो रुकावटें हैं वो दूसरे दूर कर सकते हैं। एक आदमी सोया हुआ है तो उसको आप जगा सकते हैं, बेशक, लेकिन एक मैड मार के पड़ गया है, जागे बंद करके उसे नहीं जगा सकते हो, इसलिए कि वो जागा हुआ ही है, उसे क्या जगाएंगे आप। तो पहले उस आदमी को आमादा होना ज़रूरी है कि मैं ये चीज़ छोड़ना चाहता हूँ, फिर दूसरे लोग उसकी मदद कर सकते हैं। बहुत सारे डॉक्टरों के यहाँ ऐसे तरीक़े हैं कि वो इख्तियार करते हैं, नशा छूट जाता है। उसके अलावा उनके घर वाले लोग जो हैं वो नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह से दुआ करें और अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना, ये हदीस शरीफ की दुआ का एक हिस्सा है, ये पढ़कर आप दुआ किया करें। और मौलाना साहब, जो नशे का शिकार है उसको उसके साथ हमदर्दी से पेश आएँ, उसे ज़रूरत से ज़्यादा मोहब्बत दें और मोहब्बत के साथ उसको बेहतरी के रास्ते पर लाने के इक़दाम भी करने चाहिए। मसलन ये भी करें। और एक बात ये समझने की ज़रूरत है, कुछ लोग ये कहते हैं कि मैं अपनी परेशानियों को दूर करने के लिए ये करता हूँ। ये परेशानी दूर होनी नहीं है, अपने आप एक और बड़ी परेशानी में आपको डाल रहे हैं, अपने आप को धोखा देना है। वो गालिब ने जो कहा है ना, एक गुना बेखुदी मुझे दिन रात चाहिए, तो बेखुदी के लिए जो आपने ये तरीका इख्तियार किया है, ये एक और ज़्यादा बीमारी के जड़ है। सही बात जो परेशानियां आप दूर कर रहे हैं, इसके छतर साया में वो और बढ़ रही हैं, इससे बचने की ज़रूरत है। और सही बात तो यह है कि माशी तौर पर, ज़हनी तौर पर हमें तबाह कर देती है नशे की लत, तो इससे हमें छुटकारा पाना चाहिए। घर वालों को चाहिए कि उनको अच्छे कामों में लगाएं और बेहतर तो ये कि नमाज के लिए ले जाएं, तो इंशाअल्लाह ताला इस लत से उनको छुटकारा मिल जाएगा। रेहाना साहिबा का मौलाना साहब एक, बल्कि शहजाद साहब की बात हम पहले करते हैं। शहजाद साहब ब्लड डोनेशन के ताल्लुक से जानना चाहते हैं। देखिए, ब्लड डोनेशन जो है वो ज़्यादा बारीक फ़िक़ही चीज़ों में हम जाएंगे तो वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन किसी आदमी की जान का बचाना एक बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ा कार्य खैर है, वो आप करेंगे, जिसके लिए भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला वो बेहतर है। किसी के लिए भी कर सकते हैं, किसी की भी जान बच जाए उस आपके डोनेशन हदिये से। रेहाना साहिबा का गुजरात से है सवाल। घर में परेशानी है, उनका मफहूम उनके सवाल का यही है। देखिए, परेशानियां दूर करने के लिए सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि हम घर के तमाम लोगों के बारे में ये टटोलें कि कोई अल्लाह की नाफरमानी तो नहीं हो रही है। यह अहम बात है। जब अल्लाह की नाफरमानी होती है तो खुदा पाक की रहमतें हमसे दूर हो जाती हैं और फिर परेशानियां हमारे ऊपर आ जाती हैं। इसलिए अल्लाह को राज़ी करने की तदबीरें कीजिए। गुनाह सबसे पहले छोड़ना ज़रूरी है। नेकियां आप बहुत ज़्यादा ना कर सकें, इतना बड़ा मसला नहीं है। बड़ा मसला ये है कि आपसे गुनाह ना हो, बुराइयां छोड़ दीजिए, ज़्यादा बड़ा काम हो जाए। बहुत अच्छी बात है। आइए, दो कॉलर हैं मौलाना साहब, उनसे बात करते हैं। नाजिया साहिबा हैं लखीमपुर से अपने सवाल के साथ। खैर मक़दम आपका। नाजिया साहिबा, सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बताइए भाई, हमारा ये सवाल है कि मतलब मेरे कुछ दूरी पे मेरे घर के तो मतलब जो है एक मिट्टी हो गई थी। वो लड़की बाल काटने की बहुत शौकीन थी, तो जब उसको नहलाया गया मिट्टी रुखसत करने के वक्त मतलब जो है जब उसको मिट्टी को उठाया जा रहा था तो मिट्टी इतनी भारी हो गई थी कि वो उठ ही नहीं रही थी। फिर कुछ देर के बाद में मौलाना लोगों ने कहा कि मतलब क्या करें, फिर उनकी मतलब जो है उसी जनाजे के ऊपर कैंची रखी गई, तब वो मिट्टी हल्की हुई, तब उठी। तो मुझे इसके बारे में थोड़ा वजाहत चाहिए। मौलाना साहब, सवाल आप तक एक और पहुंच सवाल है, जैसे हमारे घर में छिपकलियाँ बहुत हैं, सारे मतलब उपाय करके देख चुके हैं कि प्याज भी काट के, अंडे के छिलके भी लगा के। मौलाना साहब से जरा दरियाफ्त करना चाहते, कोई ऐसी दुआ बता दीजिए कि हमारे घर में मतलब ये जो है परेशानी। बिल्कुल बहन, दोनों सवालात के इंशाअल्लाह ताला हम जवाब मौलाना साहब से लेने की दरख्वास्त करेंगे। फरहत साहिबा से और बात कर लें, हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। बताएं फरहत साहिबा। वालेकुम अस्सलाम बहन फरहत, बताएं। मैं ये बोल रही हूँ, मैं तो प्रेग्नेंट हूँ, ऐसे 5.5 महीने का नुकसान हो गया पहला बच्चा। नहीं, पहले बच्चे की जिक्र कर रहे हैं ना कि उसमें मिसकैरेज हो गया। अभी दूसरा है, तो उसमें मैं खास देखी कि मतलब बेटी हुई है नॉर्मल। माशाल्लाह। नहीं मौलाना साहब, बात अभी समझ नहीं आई। पहला इनको नुकसान हुआ, उसके बाद माशाल्लाह हमल हुआ, उसके बाद बेटी आपके पास आए? नहीं, ख्वाब में देखा।
ख्वाब में। ये ख्वाब में देखा आपने जी, तो मौलाना साहब ख्वाब में अगर इन्होंने देखा जी। और अगले फ्राइडे को गए थे मेरे हस्बैंड नमाज पढ़ने, तो वो नियत बांधे थे, तो उनको लग रहा था कि कोई बोल रहा है कि मतलब आपका बेटा हुआ है। अच्छा, ये उनको ख्याल हुआ है। मौलाना साहब इन दोनों सवालात की तरफ हम आपकी तरफ देखते हैं। इनके देखिए, ख़वातीन को इस बात का बहुत ख्याल रखना चाहिए कि मिसकरेज जो होता है, हमल साकित होता है, उसके कुछ न कुछ रूहानी असबाब होते हैं जी। कुछ ऊपरी असरात हों, कुछ अपनी बेहतियाती हो। बच्चियाँ तजर्बा होता नहीं, जो 2-3 बच्चे जिसके हो चुके होते हैं तो उसको बच्चा जनने का और हमल के ज़माने में किस तरह से रहना चाहिए, किस तरह चलना फिरना चाहिए, कुछ न कुछ तजर्बा होता है। नई उम्र की बच्चियों को जब पहला बच्चा होता है, दूसरा होता है, ज़्यादा तजर्बा नहीं होता, खाने में, चलने फिरने में, उछल कूद करने में बेहतियाती हो जाती है और वो ज़ाय होता है। और जब एक दफ़ा कोई ज़ाय होता है बच्चा किसी का, तो फिर आगे तक के लिए ख़तरात पैदा हो जाते हैं। इसलिए सारी एहतियातें ज़रूरी हैं। और कुछ ये भी समझना चाहिए कि कुछ ऊपरी असरात भी होते हैं जो इस चीज़ को ख़राब करते हैं। इसलिए ऐसे हालात में सूरह बकरा की तिलावत ज़रूर करनी चाहिए और आयतुल कुर्सी सुबह शाम पढ़ते रहना चाहिए। जहाँ तक उनके ख्याल का मामला है और जो इनका ख्वाब है, उसका मतलब यह है कि ये एहतियातें कर लीजिए। अल्लाह ताला ने आपके लिए औलाद लिखी है, लेकिन उसमें बीच में कुछ रुकावटें, कुछ बेहतियातियाँ हैं, उनकी एहतियात कर लीजिए। अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह ताला आपको औलाद अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। मौलाना साहब, नाजिया साहिबा का जो सवाल है बाल काटने का और बच्ची की जो जनाजा है वो भारी होने का, देखिए, जनाजा भारी हो जाने के बहुत सारे असबाब होते हैं और ये खुदा पाक के लोगों को सिखाने का, तरबियत देने का एक तरीक़ा होता है। किसी आदमी के ऊपर जो इस तरह की हालत आई है, उससे दूसरों को समझाना मकसूद होता है कि ये ख़वातीन के लिए जो तरीक़ा है वो बाल को रखने का है। हत्ता कि हज के मौके पर भी जहाँ हुक्म यह है कि मर्दों को उस तरह फिरवाना चाहिए, ज़्यादा अच्छा वो होता है, वहाँ भी औरतों को ये नहीं कहा गया कि इनका भी बाल कटवा दो। ज़रा सी लट काटी जाती है। इसका मतलब हुआ कि उनको बालों को बरकरार रखना ज़रूरी है। जो लड़कियाँ इस तरह के फैशन के वजह से या किसी वजह से बाल छोटे करती हैं, ये अपनी निस्वानियत को दागदार करती हैं। उसकी सज़ा के तौर पर ये दिखाया गया। और उन लोगों ने जो तदबीर की है कि कैसी इनके साथ रखती जाए, वो कोई शरई हुक्म नहीं है, लेकिन एक तरीक़ा उनके जहन में आया, उन्होंने वो किया और उससे कामयाबी हो गई। तो ये एक तरह का सबक देना होता है कि ख़वातीन को अपने बालों के मामले में जो एक रिवाज चला आ रहा है वही ठीक है, वो शरीयत के मुताबिक भी है, उसकी रियायत करनी चाहिए। और आइंदा और ख़वातीन को इसकी एहतियात करनी चाहिए कि अपने बाल गैर ज़रूरी तौर पर न काटें। हालांकि जो पैंची उन्होंने रखी है उसका कोई शरई जवाज़ नहीं है, कोई शरई अहमियत नहीं है, लेकिन उन्होंने एक चीज़ समझ में आई किसी के और उसको अमल कर लिया और वो कामयाब भी हो गया। इनका एक छोटा सा सवाल और है, लेकिन उस पर हम बाद में बात करेंगे। रेहाना साहिबा से बात करेंगे, पुणे से सवाल पूछना चाहती हैं। खैर मक़दम आपका रेहाना साहिबा, सवाल पूछें। रेहाना साहिबा फरमाएं, क्या सवाल है? हाँ, मेरे 2 सवाल है सर। हाँ पूछें रेहाना साहिबा। हाँ, मेरे को एक लड़की है, उसका नाम अलीजा है, उसके मायने जानना था। अलीजा? और अलीजा। अलीजा, ठीक है। हेलो जी, हम आपको सुन पा रहे हैं। हाँ, मेरे को दूसरा एक लड़की की ख्वाहिश है, अब मैं अमल से हूँ, तो उसके लिए कुछ दुआ बता दीजिए मौलाना साहब से। बेटी की ख्वाहिश है ना? बेटी की ख्वाहिश है, एक लड़की है मुझे, बेटे की नाम के ख्वाहिश है। मायने जानना था, और मुझे अब बेटे की ख्वाहिश है, तो एक दुआ चाहिए। इंशाअल्लाह ताला मौलाना साहब से ज़रूर इसके लिए दरख्वास्त करेंगे। बहन शहाना से और बात कर लें, मुरादाबाद से फ़ोन किया है। बताएं शहाना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन शहाना, बताएं। जी, मेरा एक सवाल है। मैं 2 साल से बेटी के रिश्ते की तलाश कर रही हूँ, बस कहीं भी बात नहीं बन पाती। लेकिन मुझे ख्वाब में दिखाई देता है कि रास्ते बंद, मैं कहीं जाती हूँ ना ख्वाब में, तो मुझे हर जगह रास्ता बंद नजर आता है, मुझे रास्ता नजर नहीं आता कहीं भी। और रात भी मैंने ख्वाब में कहीं देखा, कहीं बहुत पेड़ हैं, ऊंचाइयां हैं, और असर की नमाज का टाइम हो रहा, तो वहाँ एक पलंग पड़ा हुआ है, तो उस पलंग पे प्लास्टिक की पिन्नी बिछी हुई है, तो मैंने वहाँ ऐसे हाथ से वजू किया और असर की नमाज पढ़ी। तो मैं कह रही अल्लाह, दिन छिपने वाला है, मुझे रास्ता क्यों नहीं मिल रहा है, ना कोई गाड़ी मिल रही है, ना कोई रास्ता बता रहा है। दुश्वारी होती है। हमेशा ख्वाब में यही देखती हूँ कि मुझे रास्ता बंद नजर आता है। क्या बात मेरी बेटी के रिश्ते में क्यों रुकावट आ रही है? ये रास्ता इंशाल्लाह अल्लाह तमाम रास्ते हमवार करेंगे और तमाम रुकावटें दूर करेंगे। मौलाना साहब, किस तरह से ख्वाब भी आपके सामने है और इनकी परेशानी भी आपके सामने है?
دیکھیے خواب میں جو کچھ نظر آ رہا ہے اسی کا مشاہدہ آپ کو اپنے تجربے میں بھی آ رہا ہے جی بچی کے جو رشتے نہیں ہو رہے ہیں یہ بھی راستے بند کا ہی ایک حصہ ہے. آپ اس کے لیے یہ سمجھیے کہ آپ سے کوئی کوتاہی کوئی بے احتیاطی ہو رہی ہے شرعی معاملے میں, اس لیے نماز توبہ بار بار پڑھیے اور نماز استخارہ پڑھیے اس نیت سے رات کو سوتے وقت یا خبیر اخبرنی من اسرار الغیب, یا خبیر اخبرنی من اسرار الغیب, یہ کم از کم 1 ہفتے تک رات کو سوتے وقت سارے کاموں سے نمٹنے کے بعد 2 رکعت نماز حاجت پڑھیے اور اس کے بعد بغیر کسی سے بولے یہ پڑھتے ہوئے سو جائیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ پروردگار میرے کاموں میں کیا رکاوٹ ہے اور مجھے اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ یا تو آپ کو کوئی خواب میں بتایا جائے گا ورنہ آپ کے دل میں خود یہ بات آ جائے گی کہ مجھے یہ کرنا چاہیے اور اس چیز سے احتیاط کرنی چاہیے. آپ کی رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی, آپ کے بچے کا رشتہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. مولانا صاحب ایک کالر اور ہیں سنبھل سے, نسرین صاحبہ. بتائیں نسرین صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں میرا سوال یہ ہے سر, میری یہی سوال ہے میرا, میں بہت پریشان ہوں. میری بچیاں جوان ہیں اور رشتہ آتا ہے اور لیکن رشتہ رک نہیں رہا ہے, اور اللہ کے کرم سے بچیاں ماشاءاللہ روز نماز کی پابند بھی ہیں اور خوبصورت بھی ہیں اور پڑھی لکھی بیٹیاں ہیں میری, لیکن میں بھی اتنی پریشان ہوں کہ میرا رشتہ آتا ہے لیکن رکتا نہیں ہے. بہن مایوس نہ ہو, انشاءاللہ تعالیٰ رشتے آئیں گے بھی اور رکیں گے بھی. مولانا صاحب سے وہ طریقہ پوچھیں گے کہاں کمی ہو رہی ہے, کہاں پر اصلاح کی گنجائش ہے اور کن دعاؤں کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے. مولانا صاحب آپ کی طرف پھر ایک مرتبہ دیکھیں گے. دیکھیے کبھی کبھی تو رشتوں میں رکاوٹ یہ ہوتی ہے کہ بچیاں شکل صورت کی اچھی نہیں ہیں, گھر خاندان جو ہے اس میں کچھ کمزوریاں ہیں, مال و دولت نہیں ہیں, گھر اچھا نہیں ہے, بچیاں پڑھی لکھی نہیں ہیں جی. لیکن کبھی کبھی یہ ساری خوبیاں ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے ایک فخر و غرور پیدا ہو جاتا ہے ہمارے اندر. یہ اہم بات ہے. ہاں یہ جہاں وہ وجہ ہے خرابی کی وہ اتنی بڑی وجہ نہیں ہے. جی. بچیوں کا بدشکل ہونا اتنی بڑی وجہ نہیں ہے, بے علم ہونا اتنی بڑی وجہ نہیں ہے. بڑے بول اگر نکل رہے ہیں, بڑا بول اگر کبھی زبان سے نکل گیا, انہوں نے جو ابھی کہا ہے بڑا بول نہیں ہے, یہ تو اطلاع دے رہی ہیں, لیکن کبھی کبھی ہماری زبان سے یہ نکل جاتا ہے کہ ہمارے بچوں میں کیا کمی ہے. دیکھو ابھی رشتے آ جائیں گے, ذرا بڑی ہوں گی تو آ جائیں گے. بس اللہ تعالیٰ کی یہ چیز لکھ لی جاتی ہے کہ تم نے ساری چیزیں جو ہیں خوبصورتی, تعلیم, اچھا خاندان, مال و دولت, اس کو سب کچھ سمجھا ہے, میرے ہاتھ میں کچھ نہیں سمجھا. اس لیے نماز توبہ ان کے ماں باپ کو پڑھنی چاہیے, ان بچیوں کو بھی پڑھنی چاہیے, لیکن اصل ان کے ماں باپ کو نماز توبہ پڑھ کر اللہ سے معافی مانگنی چاہیے کہ پروردگار ہماری کسی خامی, کوتاہی, ہمارے کسی بڑے بول یا کسی کو کچھ تانا دے دیا ہو کسی وقت میں, اس کی وجہ سے اگر یہ رکاوٹ ہے تو پروردگار ہم سے معافی چاہتے ہیں. جب آپ معافی مانگیں گی, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ اچھے رشتے آ جائیں گے اور وہ ٹھہریں گے بھی. اور آپ کو بھی اور بچیوں کو بھی چاہیے کہ عشاء کی نماز کے فرضوں کا سلام پھیرنے کے بعد والضحیٰ واللیل اذا سجا 93 نمبر کی صورت ہے وہ 21 مرتبہ پڑھا کریں, اللہ سے دعا کریں. عاجزی اور تواضع انکسار یہ اللہ کو بہت پسند ہے. بے شک. بہت شکریہ مولانا صاحب. پونے سے ایک بہن ہے منتظر, ان کا سوال بھی شامل کرتے ہیں. خیر مقدم آپ کا بہن, سوال پوچھیں. السلام علیکم اطہر سر. وعلیکم السلام بہن, خیر مقدم آپ کا راہ نجات میں سر سوال میرے 2 سوال ہیں. پوچھیں. اللہ والے مولانا کو بھی میرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بتائیں مولانا سب سے پہلے میری درخواست ہے کہ ہم آپ کو دعا میں, ہمارے کو آپ دعا میں یاد رکھیے. ضرور دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مولانا صاحب میرا ایک سوال ہے کہ اگر کسی شخص کا آپریشن ہو, چاہے آنکھ, ناک, پیٹ, کس کا بھی آپریشن ہو, تو اس وقت مریض کو حوصلہ افزائی کے لیے, گھبراہٹ نہ آنے کے لیے کیا دعا پڑھنا چاہیے؟ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارا فلیٹ نیچے سوسائٹی میں گارڈن فلیٹ ہے, ڈرینیج میں گھس جو کھڈے کر کے ہے دیوال کو, وہ گھس بہت ہی ہمیں تکلیف دے رہی ہے. دوائی وغیرہ لا کے ڈالے, مرتی ہے, پھر سے آتے ہیں, وہ کہاں سے آتے ہیں معلوم نہیں. اس گھوس کو رفع دفع ہونے کے لیے, ہمیں تکلیف نہ ہونے کے لیے کوئی ایسی دعا بتائیے. ٹھیک ہے بہن, آپ کے دونوں سوال ہم نے نوٹ کر لیے ہیں. شمیم جلگاؤں سے ہیں ہماری فون لائن پر, فرمائیں آپ کا کیا سوال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شمیم بہن بتائیں. آج سویرے فجر کے بعد چھوٹے بھائی کی لڑکی ہوئی ہے 6 بجے. ماشاء اللہ, مبارک. تو اس کے لیے اس کا نام بھی بول دیجیے ایک اچھا سا, اور اس کے لیے دعا کر دیجیے, کمزور ہے تھوڑی. اور ایک چھوٹا سا سوال ہے, میری بہن تبسم نے انٹرویو دیے لے, پیپر میں پاس ہو گئی, اب لسٹ میں نام آ جائے اس کا, اس کے لیے دعا کر دیجیے.
ٹھیک ہے بہن، دونوں سوال ہمارے ہیں، یہیں سے شروعات کرتے ہیں مولانا صاحب۔ دیکھیے بچیوں کے لیے یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے، شہدائے کربلا کی یاد کا بھی موقع ہے، اس موقع پہ فاطمہ نام رکھیں گی تو بہت اچھا رہے گا۔ سبحان اللہ، بہت عمدہ آپ نے مشورہ دیا ہے۔ اور کمزور ہے اس کے لیے دعا؟ بچے شروع میں کمزور ہوتے ہیں، اس کے لیے تھوڑا سا کھانے پینے کا اہتمام کرایا جائے، دودھ وودھ اس کی ماں کا جو ہوگا، ماں کو جو مناسب چیزیں اس وقت میں دی جا سکتی ہیں وہ دیں، اس کے دودھ سے ہی اس کو غذا ملے گی انشاءاللہ، اور اتنا ہی کافی ہے۔ اور ایک انٹرویو میں کامیابی کے لیے انہوں نے اللہ تعالیٰ بھی دعا کرتے ہیں، وہ خود بھی دعا کریں، نماز حاجت پڑھیں، اللہ سے لو لگائیں۔ اللہ کی ڈور پکڑنا سب سے بڑی عقل مندی کی بات ہے، اس سے ہی کہیے جو کچھ کہنا اور اللہ کی ڈور کو تھامے رہیں مضبوطی کے ساتھ، تو کامیابی ضروری ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایک بہن سروری ہیں ہماری فون لائن پر، ان کا سوال بھی شامل کر لیں، روہتک سے فون کیا ہے، فرمائیں بہن۔ سروری صاحبہ سوال پوچھیں، کیا سوال ہے؟ ہاں جی، تہجد کے لیے، تہجد میں کیا وہ ہے، تہجد کی نماز کے؟ دیکھیے سوال مکمل طور، لیکن تہجد کی نماز کا طریقہ غالباً جاننا چاہتی ہیں۔ دیکھیے تہجد کی نماز بہترین نماز ہے، نفل نمازوں میں 5 وقت کی جو فرض نمازیں ہیں، اس کے علاوہ جو نفل نمازیں ہیں ان میں تہجد سب سے افضل نماز ہے، اور اس کی بہت اہمیت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو وہ واجب تھی، اور لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ترس کھاتے ہوئے اس کو لازم نہیں کیا ہے، لیکن وہ نماز نہایت قبولیت کی نماز ہے، وہ وقت بھی بہت قبولیت کا ہوتا ہے، اس وقت میں دعائیں بھی بہت قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے تہجد کی نماز صبح صادق ہونے سے پہلے، جب فجر کا اول وقت ہوتا ہے، اس سے پہلے جو وقت ہے وہ تہجد کا وقت ہے، اس میں 4 رکعت، 6 رکعت، 10 رکعت، جتنی آپ کو توفیق ہو اتنی پڑھ لیجیے۔ 2 کالر ہیں، ریحانہ صاحبہ ناگپور سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں، اور حبشہ صاحبہ کانپور سے ہماری فون لائن پر ہیں۔ ریحانہ صاحبہ پہلے آپ کا سوال ہم شامل کریں گے، بتائیں ریحانہ صاحبہ۔ ریحانہ صاحبہ سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے، بہن حبشہ سے بات کریں گے، کانپور سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں۔ حبشہ صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں تو سوال پوچھیں۔ ہلو، غالباً حبشہ صاحبہ سے بھی ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے، لیکن پونے سے ہماری بہن کے 2-3 سوال ہیں مولانا صاحب۔ پہلے تو انہوں نے دعا کی درخواست کی ہے آپ سے، ضرور دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کو۔ دوسرا یہ ہے کہ آپریشن کے وقت یا آپریشن کے بعد مریض کی حوصلہ افزائی کے لیے کیا دعا پڑھیں یا کیا کلمات؟ دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب آپ کسی بیمار کی مزاج پرسی کے لیے جاتے تھے تو آپ فرماتے تھے لا باس طہور انشاءاللہ، جی، پریشانی کو کوئی بات نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ تم ٹھیک ہو جاؤ گے۔ تو یہی طریقہ ہے، اس کو تسلی دی جائے۔ انسان کے حکیم لوگوں کا، پرانے ڈاکٹروں کا کہنا یہ ہے کہ ہم جو دوا دیتے ہیں اس سے شفا نہیں ہوتی، انسان کے اندر خود ایک قوت دافعہ ہے جو بیماریوں کو دھکا دے کر نکالتی ہے۔ حکیم اور ڈاکٹر کا کام یہ ہے کہ اس دافعہ کی مدد کرتا ہے۔ جی، تو اسی طریقے سے انسان کے اندر جو صلاحیتیں ہیں جو اس کی بیماریوں کو دھکا دے کر باہر نکالتی ہیں، اسی کو سہارا دیا جائے تسلی کے الفاظ میں۔ کوئی پریشانی کی بات نہیں، ایسی بیماری فلاں کو ہوئی تھی تو بالکل ٹھیک ہو گیا، اور فلاں کو یہ بیماری ہوئی تھی، مجھے خود یہ بھی تکلیف ہوئی تھی، آج میں اللہ کا شکر ہے بالکل ٹھیک بیٹھا ہوں۔ یعنی حوصلہ تو یہ تسلی دی جائے، یہ حوصلہ بڑھانا جو ہے، چاہے آپ اپنے الفاظ میں کہیں، حدیث کے الفاظ تو ہیں لا باس طہور انشاءاللہ، لیکن یہ الفاظ اگر کسی کو یاد نہ ہو تو اپنے لفظوں میں تسلی دی جائے کہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہو جاؤ گے۔ بے شک بے شک۔ رشیدہ صاحبہ کا سوال شامل کریں گے، فرمائیں رشیدہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، پونے سے فون۔ مولانا کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام رشیدہ۔ ہماری نواز یہ بہت جدی ہے، 7 سال کی ہے، نام شیرین ہے، اس کے نام کے میں 2 سوال ہیں میرے، اس کے نام کے میں نے جاننے کا ہے۔ 2-3 بچے ہیں، تینوں بچوں کا نام جاننے کا ہے، عائشہ، سمیہ، حمزہ، چاروں بچوں کا نام کے میں نے جاننے کا ہے۔ ٹھیک ہے بہن، آپ کے تمام نام ہمارے پاس آ گئے ہیں۔ رشیدہ صاحبہ کے مولانا صاحب نام تو شیریں ہیں اور اس کے ضدی ہیں، لیکن معنی بھی جاننا چاہتے ہیں۔ اور شیریں کے معنی تو ہوتے ہیں میٹھی، یعنی پسندیدہ بچی، اور اس کی جو عادتیں ہیں یہ وقتی طور پر ہوتی ہیں، پھر ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اس کے لیے ایک طریقہ ہم بتایا کرتے ہیں کہ نماز کے وقت میں ان کی ماں کو چاہیے کہ ایک بوتل پانی جانماز کے سامنے رکھ دیں، نماز سے جب فارغ ہوں تو اس کے اوپر دم کریں، وہ پانی اس کو پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ غیر ضروری شرارتیں اور ضد اس کی
अल्लाह ने चाहा तो ख़त्म हो जाएगी। आयशा, सुमैया और हमज़ा की माने भी उन्होंने जानना चाहिए। ये आयशा सुमैया बहुत मुबारक नाम है, और हमज़ा तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे जी, वो नाम भी अच्छा है। एक कॉलर और हैं, रहमत हैं आंध्र प्रदेश से। फरमाएं क्या सवाल है। रहमत हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं तो सवाल पूछें। हेलो, गालिब शमीम बानो साहिबा से बात करते हैं, गांधी नगर से फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। बताएं शमीम बहन क्या सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन, आपको हम सुन पा रहे हैं, सवाल पूछिए। शमीम बानो सैयद गुजरात से है। जी जी। हाँ, हमारे भाई है, उनका मिनरल वाटर का प्लांट है। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए तभी बात मुमकिन हो पाएगी। मेरा सवाल ये है कि हमारे भाई का मिनरल वाटर का प्लांट है। जी। नाम जमजम है उसका। धंधा तो माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। माशाल्लाह, धंधा तो बहुत अच्छा चल रहा है जी। सवाल मुकम्मल कीजिए। टीवी मगर अच्छा चलता भी है, फिर ऐसे 6-7 महीने होते हैं और बहुत बड़ा यानी खर्चा आ जाता है। कहीं ना कहीं रुकावट आ जाती है, इसका मफहूम यही है मौलाना साहब। इन रुकावटों से कैसे पार पाया जाए। हाँ, देखिए, एक तो नमाज भी है भाई की, कोई बुरी आदतें भी नहीं है, धंधा भी अच्छा ही संभालते हैं। अब मौलाना साहब की रहनुमाई आप तक पहुंच रही है, उसको ध्यान से सुनिए बहन शमीम बानो जी। देखिए, जब अल्लाह ताला, आप बार बार इन्होंने कहा कि काम धंधा बहुत अच्छा चल रहा है, अल्लाह का शुक्र है। जब कभी अल्लाह ताला कारोबार अच्छा चलाए तो हमें उसमें अल्लाह को और अल्लाह के बंदों को नहीं भूलना चाहिए। अल्लाह के नाम पर कुछ न कुछ निकालते रहिए। अल्लाह के बंदे को ज़रूरतमंद हों, आए तो उनकी मदद कीजिए। जो कोई घर पे बैठे हुए हैं, हमें जो अल्लाह ताला ने गुंजाइश दी है उसमें हमारा ही सारा हिस्सा नहीं होता, उसमें अल्लाह के दूसरे बंदों का भी हिस्सा होता है। उनको पहुँचाइए। गुरबा, मसाकीन, ज़रूरतमंदों, मोहताजों की मदद करेंगे तो रुकावटें अल्लाह ताला ने चाहा तो ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। रेहाना साहिबा का पुणे से हमारे पास सवाल महफूज है। एक तो अलीज़ा के माना उन्होंने जानने चाहे हैं, और बेटे की ख्वाहिश है। बेटी माशाल्लाह अल्लाह ने दे दी हैं और बेटी की ख्वाहिश है। देखिए, अलीज़ा नाम के बारे में तो हम नहीं कह सकते कि किस ज़ुबान का लफ्ज़ है, क्या है जी। इसलिए ये आजकल बहुत ये नाम चल रहा है, लेकिन इसके कोई माना नहीं समझ में आते क्या है। बेटे की ख्वाहिश है, उसके लिए तीसरे पारे में तीसरे पाव के करीब तिलकर रसूल में एक दुआ है, हुनालिका दआ ज़करिया रब्बा क़ाल रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबतन इन्नका समीउद दुआ। हुनालिक से शुरू करके दुआ तक पढ़िए। सुबह शाम 41 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ किया करें। अल्लाह ने चाहा तो नेक बेटा पैदा होगा इंशाअल्लाह ताला। एक कॉलर हैं हमारी फ़ोन लाइन पर, फरमाएं क्या सवाल है। कलाम साहब जी, फरमाएं। टीवी की आवाज़ बंद कर दें सबसे पहले और सवाल पूछें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कलाम साहब खैर मक़दम, आपका सवाल पूछें जल्दी से। अरे मैं सवाल पूछना था, मैं फजीर समय उठ नहीं पाता हूँ। सवाल दोहरा दीजिए, अपनी टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। हेलो जी, हम आपको नहीं सुन पा रहे हैं, माजरत चाहते हैं। एक सवाल हमारे पास बहन का पुणे से है। उनके घर में घूस यानी चूहे की किस्म है, तो उसके बारे में कोई दुआ बता दें जिससे कि उससे नजात हासिल हो उनको। देखिए, इस तरह की चीज़ें जो होती हैं, किसी के यहाँ छिपकलियाँ बहुत हैं, किसी के यहाँ चूंटियाँ बहुत ज़्यादा निकल रही हैं, खाना और पीना हराम कर रखा है, किसी के यहाँ घूसे ज़्यादा हैं, ये खुदा पाक की तरफ से पकड़ का एक अंदाज होता है। ये कौम सबा के साथ ये बीमारी आई थी जी। तो इस तरह से ये यकीनन किसी खामी कोताही की वजह से होता है। तजर्बा भी ये बताता है, नमाज तौबा बार बार पढ़िए और अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि परवरदिगार इस परेशानी से हमें नजात अता फरमा। अल्लाह ने चाहा तो ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। कुछ सदका निकालिए ख़ास इस नियत से कि परवरदिगार ये परेशानी हमारी ख़त्म हो जाए, इंशाअल्लाह नजात मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। उम्मीद है बहन तक अपने सवाल का जवाब पहुंच गया है। और मौलाना साहब, मुझे आपसे यही कहना है कि बहुत बहुत शुक्रिया मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तो नाज़रीन, राह नजात में आज के लिए बस इतना है। इंशाअल्लाह ताला अगली मुलाकात तक के लिए अपने मेज़बान अतहर को इजाज़त दें। आप देखते रहें जी सलाम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।